बिहार उर्दू एकेडमी ताला लग चुका है। आप जानते हैं इतना बड़ा इदारा, अब वो आखिरी आदमी जो था अभी अजीमुल्लाह साहब थे सेक्रेटरी, वो रिटायर हो गए, अब कोई वहाँ स्टाफ नहीं है। उर्दू तो खैर खालिस हिंदुस्तानी है, इस पर तो किसी को शुबा है ही नहीं। तारीख़ी एतबार से बहुत बड़ा झूठ है ये कि उर्दू मुसलमानों की ज़बान है, और लसानियाती लिंग्विस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी सबसे बड़ा झूठ है कि मुसलमानों की ज़बान। डॉक्टर मनमोहन सिंह ने उर्दू ज़बान व अदब और दूसरी ज़बानों की भी बहुत गैर मामूली खिदमत अंजाम दी। वो आए घर में हमारे, खुदा की कुदरत है, कभी हम उनको कभी अपने घर को देखते हैं। ट्रू रिपोर्ट्स में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ मुनव्वर आलम। आज हमारे साथ हमारे ख़ास मेहमान हैं जामिया मिलिया यूनिवर्सिटी के असिस्टेंट प्रोफेसर और अदबी दुनिया के मशहूर मारूफ शायर डॉक्टर खालिद मुबशिर सर हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। बहुत शुक्रिया आपका। सर, आप अररिया की धरती पे हैं। अररिया आर्ट्स गैलरी, अररिया आर्ट्स सोसाइटी की तरफ से एक प्रोग्राम रखा गया था। डॉक्टर मनमोहन सिंह जी को अदबी खराज अक़ीदत पेश करने के लिए प्रोग्राम रखा गया था। सबसे बड़ा ये सवाल होता है कि आखिर डॉक्टर मनमोहन सिंह जी को अदबी खराज अक़ीदत पेश करने का क्या मकसद है, क्योंकि उन्होंने तो कोई अदबी काम नहीं किया है, तो इस पर जानना चाहेंगे सर। दो बातें हैं, एक तो ये कि कोई ज़रूरी नहीं है उसूली तौर पर कि कोई शख्सियत अदबी हो जब भी हम उनको अदबी खराज पेश करें। अगर कोई अजीम शख्सियत है तो अदबी खराज उन्हें भी पेश किया जा सकता है, चाहे वो मजहबी शख्सियत हो, सियासी शख्सियत हो, या किसी भी बड़े मैदान में उनकी खिदमत रही हो। एक उसूली बात तो ये है। दूसरी बात यह है कि ज़बान व अदब की खिदमत बराह रास्त न सही, लेकिन डॉक्टर मनमोहन सिंह ने उर्दू ज़बान व अदब और दूसरी ज़बानों की भी बहुत गैर मामूली खिदमत अंजाम दी है। मिसाल के तौर पर अगर आप उर्दू की बात कहें, ख़ुद उर्दू से उनका इश्क, उनकी वाबस्तगी जग ज़ाहिर है। उर्दू रस्मुल ख़त से उनकी वाबस्तगी ऐसी थी कि न सिर्फ़ ये कि हिंदी तकरीरें बल्कि अंग्रेज़ी तकरीरें भी बावसूख ज़राए से बात मालूम हुई है कि वो कभी कभी उर्दू रस्मुल ख़त में लिखा करते थे। और फिर ये कि उर्दू इदारों से गहरी वाबस्तगी उनकी, मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी के सिलसिले में फ़िक्रमंद रहते थे, और उनके ज़माने में उस यूनिवर्सिटी की बहुत तरक्की हुई है। और उर्दू के सिलसिले में एक बहुत बड़ा कारनामा और है जिसको बहुत कम लोग जानते हैं कि उन्होंने 4 बड़े मराकिज़ कायम किए उर्दू मीडियम असातिज़ा की तरबियत के, जिसको कहना चाहिए कि मरकज़ बराए फ़रोग़ इस्तेदाद उर्दू मीडियम असातिज़ा के नाम से इस मरकज़ को जाना जाता है। एक मरकज़ अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में कायम किया, एक मरकज़ जामिया मिलिया इस्लामिया में कायम किया, और एक मरकज़ मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी में कायम किया। 3 बड़े मराकिज़ उन्होंने उर्दू मीडियम असातिज़ा की तरबियत के लिए कायम किए। उसके अलावा DD उर्दू 24 आवर्स इंटू 7, ये कारनामा डॉक्टर मनमोहन सिंह का है। और इसके अलावा भी बहुत सी खिदमत हैं उर्दू के सिलसिले में। तो ये कहना कि उर्दू या उर्दू ज़बान या उर्दू अदब के से उनकी कोई वाबस्तगी नहीं रही, ये वो लोग ही ऐसा कह सकते हैं जिनको वाक़फ़ियत नहीं है डॉक्टर मनमोहन सिंह से। डॉक्टर मनमोहन सिंह पार्लियामेंट में कितनी ही तकरीरें हैं जिसमें उन्होंने बहुत अहम और मेयारी अशार का हवाला दिया, कभी इकबाल के अशार, कभी गालिब के अशार, कभी दीगर शोरा के अशार वो कोट किया करते थे। उर्दू उनकी मादरी ज़बान है, इसमें कोई शक है ही नहीं, और उसी तरह से उन्होंने उर्दू ज़बान की खिदमत भी की है। सर, आप उर्दू के मशहूर मारूफ शायर हैं, तो उर्दू को लेकर के हमेशा एक बात कही जाती है कि ये मुसलमानों की ज़बान है। मैं आपसे जानना चाहूँगा, आप प्रोफेसर भी हैं, उर्दू शायर भी हैं, क्या किसी ज़बान को धर्म के चश्मे से देखा जा सकता, या टोपी दाढ़ी लगाई जा सकती है उर्दू के ऊपर? अगर मुसलमानों की ज़बान कोई हो सकती है तो वो अरबी हो सकती है, सही मानों में। वो कुरान की ज़बान है, वो हदीस की ज़बान है, लेकिन उस ज़बान पर भी किसी को हिम्मत नहीं हुई, अरबी पर भी किसी माहिर लसानियात को आज तक हिम्मत नहीं हुई कि उसको मुसलमानों की ज़बान कहे। वजह क्या है? अबू जहल की भी ज़बान अरबी है, अबू लहब की ज़बान भी अरबी है,
اردو تو خیر خالص ہندوستانی ہے، اس پر تو کسی کو شبہ ہے ہی نہیں۔ تاریخی اعتبار سے بہت بڑا جھوٹ ہے یہ کہ اردو مسلمانوں کی زبان ہے، اور لسانیاتی لنگوسٹک پوائنٹ آف ویو سے بھی سب سے بڑا جھوٹ ہے کہ مسلمانوں کی زبان ہے۔ اصولی طور پر بات یہ ہے کہ اردو ہی نہیں، دنیا کی کوئی بھی زبان مذہب کی زبان نہیں ہوتی ہے، بلکہ وہ علاقے کی زبان ہوتی ہے، اور اسی وجہ سے دستور ہند نے جو ریاستوں کی تقسیم کی بنیاد رکھی ہے وہ لنگوسٹک پوائنٹ آف ویو سے رکھی ہے، کبھی مذہبی یا اور دیگر بنیادیں انہوں نے قائم نہیں کی ہیں۔ تو اردو کے سلسلے میں تو یہ بات سراسر جھوٹ ہے۔ آپ اردو رسم الخط پر بہت زور دیتے ہیں سر، میں نے کئی بار دیکھا ہے، آپ لکھتے بھی ہیں کہ اردو رسم الخط میں ہی لکھا جائے، جو لوگ بھی رسم الخط یہ رومن میں لکھتے ہیں یا کچھ، تو آپ کہتے ہیں کہ نہیں، اردو رسم الخط ہی میں لکھنا چاہیے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اردو رسم الخط کے غائب ہونے سے کیا اردو کو کچھ نقصان پہنچ رہا ہے سر؟ سیدھی سی بات ہے، جو ہی آپ اردو کو دیوناگری میں لکھتے ہیں تو دراصل وہ ہندی ہو جاتی ہے۔ آپ نے پریم چند کو کھو دیا ہے، آپ کو احساس بھی نہیں ہے۔ اور صرف پریم چند ہی نہیں، آپ نے دوہے کی تاریخ، دوہے کی روایت، دوہے کی جو وراثت رہی ہے اردو کی، وہ ہم نے کھو دیا ہے۔ اس کی وجہ صرف رسم الخط کی تبدیلی ہے۔ کبیر ہمارے نہیں رہے، یا پدماوت اب ہمارا نہیں رہا۔ جو ملک محمد جائسی کی مشہور ترین تصنیف ہے پدماوت، وہ آج بھی قدیم ترین نسخہ جو مخطوطہ ہے وہ اردو میں ہے، لیکن اس پر دعویٰ اب ہندی والوں کا ہے۔ دکنی جے این یو جیسی یونیورسٹی میں دکنی پر پی ایچ ڈی آپ دیکھ لیجئے جا کر کے، اردو میں اگر نام لیا جاتا ہے تو جھگڑا ہو جاتا ہے بورڈ آف اسٹڈیز میں کہ اردو کہاں سے ہو گئی دکنی، صرف رسم الخط کی تبدیلی کی وجہ سے۔ اردو اور ہندی میں بنیادی طور پر اگر کوئی بڑا فرق ہے تو وہ رسم الخط کا فرق ہے، اس لیے بھی یہاں معاملہ حساس ہو جاتا ہے۔ میں تاریخ کے ان اوراق کو نہیں پلٹنا چاہتا، آپ کے پاس وقت بھی نہیں ہوگا، کہ کس طرح سے مہاتما گاندھی نے ظاہر ہے اردو ہندی دونوں کو ملا کر کے ہندوستانی کا نام دیا۔ اس سے پہلے ناگری پرچارنی سبھا قائم کی گئی الہ آباد میں، اس سے بھی پہلے سر سید احمد خان، اس تاریخ کو ہمیں نہیں بھولنا چاہیے۔ سر سید احمد خان کے بہت عزیز ترین دوستوں میں سے راجہ شیو پرساد اور مدن موہن مالویہ، پنڈت مدن موہن مالویہ، اور ان کے عزیز دوستوں میں سب سے اہم دوست تھے جدید ہندی کے بانی، جس کو بابائے جدید ہندی کہا جاتا ہے، بھارتیندو ہریش چندر۔ ان لوگوں سے جھگڑا کس بنیاد پر ہوا؟ تاریخ پڑھنی چاہیے ہمیں، رسم الخط کی بنیاد پر ہوا ہے۔ جب سائنٹیفک سوسائٹی قائم کی ہے سر سید نے 1864 میں، تو اس وقت بات آئی کہ ترجمہ جو مغربی علوم و فنون کا ہوگا وہ کس زبان میں ہوگا؟ سر سید احمد خان نے کہا کہ ظاہر ہے، بالکل ظاہری بات ہے کہ آج کی سب سے بڑی زبان ہندوستان کا لنگوا فرینکا جو ہے، رابطۂ عامہ کی زبان، وہ اردو ہے۔ اس وقت ان لوگوں نے سر سید احمد خان سے اختلاف کیا اور کہا کہ نہیں، دیوناگری میں بھی ترجمہ ہونا چاہیے اور یہ اس کا حق ہے۔ چنانچہ یہ اختلاف اتنا بڑھا کہ معاملہ فرقہ پرستی کی نوبت آ گئی، زہر اگلا گیا اس زبان کے بارے میں، اور ایک الگ زبان کے طور پر گویا کہ ہندی کی تحریک چلی۔ ایک بات میں اچھی طرح کہنا چاہتا ہوں کہ اردو اور ہندی دونوں ہماری اپنی زبانیں ہیں، لیکن رسم الخط میں کوئی مفاہمت نہیں کرنی چاہیے۔ ہندی کو دیوناگری میں لکھا جائے، اردو کو اردو رسم الخط میں لکھا جائے۔ سر اردو آرگنائزیشن بہت سارے ہیں سر، میں یہ جاننا چاہوں گا کہ اردو ابھی ہمارے علاقے میں یا ہمارے جو لوگ ہیں ان میں اس طرح سے پنپ نہیں رہی ہے، کیا آپ کو لگتا ہے کہ اردو جو آرگنائزیشن ہے ان کی کچھ کمی ہے سر؟ بھائی ہمارے ہاں بہار میں بہت اہم روایت تھی، جب پروفیسر عبد المغنی تھے، غلام سرور تھے، یہ دو بڑی شخصیتیں تھیں جنہوں نے اردو کے، یہ لوگ مجاہد تھے صحیح معنی میں، ان کو مجاہدین اردو کہنا غلط نہیں ہوگا۔ انہی لوگوں کی کوششوں کی وجہ سے ہمارے بہار میں دوسری ریاستی زبان کا سرکاری طور پر درجہ حاصل ہوا اردو کو، لیکن عملاً ایسا نہیں ہو پایا۔ لیکن پروفیسر عبد المغنی اور غلام سرور کی اس تحریک کو اگر آج بھی ہم لوگ آگے بڑھائیں، ہم نوجوانوں سے یہ امید رکھتے ہیں، ہم سبھی اس کے ذمہ دار ہیں کہ اس تحریک کو آگے بڑھائیں۔ اور آپ دیکھیے ابھی کتنے مسائل ہمارے بہار میں ہیں،
बिहार उर्दू एकेडमी ताला लग चुका है। आप जानते हैं इतना बड़ा इदारा, अब वो आखिरी आदमी जो था अभी अजीमुल्ला साहब थे सेक्रेटरी, वो रिटायर हो गए, अब कोई वहाँ स्टाफ नहीं है बाज़ाब्ता। पहले भी बहुत कम, कहना चाहिए कि सबसे कम जो बजट था बिहार में वो उर्दू एकेडमी का ही था, मुश्किल से 1 करोड़ रुपए तक था, जबकि आप जानते हैं कि 18 करोड़ रुपए सालाना बजट। आप ही की पड़ोसी रियासत है वो मगरिबी बंगाल, 18 करोड़ रुपए वहाँ है, और दूसरी रियासतों में भी ज़ाहिर है बड़ा बजट है। तो इस सिलसिले में हम लोगों को मैं प्रोफेसर अब्दुल मुगनी को भी खराज अक़ीदत पेश करना चाहता हूँ, और ग़ुलाम सरवर को भी, और बिहार के नौजवानों से कहना चाहता हूँ कि उनके नक्शे कदम पर चलते हुए उर्दू तहरीक को असरे नौ हम लोग ज़िंदा करें। सर लास्ट सवाल आपसे पूछना चाहूँगा, सिर्फ बस ज़्यादा लंबा हो रहा है, जो नौजवान उर्दू शायरी की तरफ आ रहे हैं सर, उनके लिए क्या हिदायत होगी सर? सोशल मीडिया को उस्ताद न बनाएं, वाकई जो इस फ़न में उस्ताद हैं उनको उस्ताद बनाएं। इससे ज़्यादा मैं अभी फ़िलहाल कुछ नहीं कहना चाहता। बहुत बहुत शुक्रिया। ट्रू रिपोर्ट्स, सच आप तक।